अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एक सर्वे हम यहाँ कर रहे हैं, शायद आपको फ़नी भी लगे और ताज्जुब भी हो। टेक्सला में ये सर्वे हम ले रहे हैं कि शादी की जो एज है वो मौजू तरीन एज कौन सी है या किस एज में शादी होनी चाहिए। ये मर्दों के लिए अभी फ़िलहाल हम सवालात कर रहे हैं। बहुत से लोग हैं, हम पूछेंगे, और जिनकी नहीं हुई हैं वो भी मुस्कुरा रहे हैं यहाँ पर। तो आज इनसे पूछते हैं। पहलवान साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। ये आपका नाम? शेख तलार रब्बानी। अच्छा तलाल भाई, आपके ख्याल में किस उम्र में हो जानी चाहिए शादी? मेरे ख्याल में अभी तो हमारी उम्र है ना जी 18 19 या 20 का होना चाहिए बंदा। होनी चाहिए शादी, या जैसे सक्सेस बंदा करे, जो सक्सेस बंदा करता है, जो काम शाम करता है, उसकी चलो हो जाए 25 तक। इतनी होनी चाहिए उम्र, इससे ज़्यादा ना होनी चाहिए। और इसके लिए कारोबार काम पे लगा हुआ होना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, ये आप बात क्या है। कहेंगे? आपका नाम? अवेज मीर। अच्छा, आपके ख्याल में किस एज में होनी चाहिए शादी? यरा जी, फिलहाल तो ये देखें, वो अहमद भाई खड़े हुए हैं, तलाल भाई खड़े हुए हैं, ये मुझे रोज़ बोलते हैं यारा घर वाले शादी नहीं करवा रहे, तो ये तरसे हुए हैं। इनके अबू को ज़रा इन पैगाम देना चाहिए, इनकी शादी होनी चाहिए। अभी तो ये 18 साल के, आपकी कितनी एज है? मेरी इन तकरीबन 17 क्या है जी। बस ये भी नौजवान है, आप और कहीं अच्छा, अभी हम यहाँ पर पहुँच चुके हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? राजा नबील। नबील, मेरी तरह वाला नाम। मेरा भी नबील है। अच्छा, आपसे पूछेंगे कि शादी की जो एज है वो कौन सी होनी चाहिए लड़कों की? 25 से 30 साल है। 25 से 30 साल। ये क्या वजह है 25 से 30 साल? 35 वाले हमारी तरह जो होते हैं वो नहीं हो सकते? चल जाते हैं, सारे चल जाएंगे। टेक्सला में क्या रवाज चल रहा है, क्या एज चल रही है आजकल शादी की? 25 से 35 तक चल रही है। ये टेक्सला का आपने बताया। तो टेक्सला में इन्होंने तजरिया दिया है जी, ये 35 साल तक हो जाती है, 25 से शुरू होती है। पहुंचे हैं जी यहाँ पर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। आपका नाम? दनियाल। अच्छा, शेख दनियाल। अच्छा, ये बताएं कि सही एज मर्दों की शादी की क्या है, क्या होनी चाहिए, किस उम्र में होनी चाहिए? मेरे ख्याल से 26 साल, 25-26 साल एवरेज। इसके लिए कोई फाइनेंशियल बना हुआ हो कैरियर उसका या नहीं, ये ज़रूरी है या नहीं? फाइनेंशियल करियर तो मस्ट होना चाहिए। तो बाज़ अफराद जो है वो फाइनेंशियली ठीक नहीं होते, तो उनकी एज हमारी तरह बढ़ जाती है, उनको क्या मशवरा देंगे? सब्र करना चाहिए। सब्र करना चाहिए। ये कह रहे हैं जी, सब्र करना चाहिए। जो हमारी तरह और हमारे टीम मेंबर नवीद की तरह के लोग जो होते हैं। ठीक है जी, आगे चलते हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं मुगल मार्केट में। इन भाई साहब से नाम पूछते हैं जी। आपका नाम? उमर फारूक। अच्छा, आज सर्वे हम टेक्सला में कर रहे हैं कि टेक्सला टेक्सला की बात करते हैं। जो शादी की उम्र है लड़कों की वो कौन सी होनी चाहिए, किस उम्र में हो जानी चाहिए? देखिए, मेरे ख्याल में तो शादी की उम्र तकरीबन 20 से 25 साल के दरमियान हो जानी चाहिए, क्योंकि ये इसके बाद बहुत ज़्यादा लेट हो जाता है, और फिर आपको पता है आजकल के हालात का। हमें क्या पता है? नहीं, आप तो हमसे बेहतर जानते हैं, आप तो माशाल्लाह शादीशुदा भी लग रहे हैं। अच्छा, आपकी शादी हुई है या नहीं? नहीं, हम भी बस शादी के ही इंतज़ार में हैं। इंतजार में है। माशाल्लाह जी। ये कह रहे हैं, ज्यादातर लोगों ने बताया है कि 20-25 के दरमियान। चलिए आगे चलते हैं। अच्छा भाईजान, आपका नाम? गुलजान। गुलजान साहब। अच्छा, हम सर्वे कर रहे हैं कि किस उम्र में शादी हो जानी चाहिए लड़कों की? जी, शादी तकरीबन 18 से 20 साल की उम्र में हो जानी चाहिए। अच्छा, तो आपकी एज कितनी होगी? मेरी तकरीबन 19 साल। 19 साल तो हुई है आपकी शादी या? नहीं, अभी तो नहीं हुई, इंशाल्लाह कोई उम्मीद है कि जल्दी हो जाएगी। जल्द हो जाएगी। चले, हम भी दुआ करते हैं। एक और भाई हैं, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मुहतमिम भाई। अच्छा भाईजान, आप बताएं कि क्या सही एज है शादी की लड़कों की? मेरे हिसाब से तो 20 से 25 साल के दरमियान होनी चाहिए शादी। 20 से 25 साल ये कह रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर सब लड़कों की बात कर रही हैं, लेकिन लड़कियां भी देखती हैं हमारा चैनल, खवातीन हमारी बहनें भी हैं, वो देखती रहती हैं। लड़कियों की क्या एज होनी चाहिए? लड़कियों की तकरीबन 18 से 20 साल तक। 18 से 20 साल। चलिए आगे चलते हैं जी। अच्छा, आपका नाम? मेरा नाम वहीद गुल है जी। वहीद गोल। अच्छा, कौन सी एज है जो जिसमें शादी लड़कों की हो जानी चाहिए? जी, अस्सलाम वालेकुम।
شادی کی عمر تو 25 سے 30 سال تک کا ہونی چاہیے. آپ کی ایج کیا ہے؟ میری ایج تو 22 ہے. 22 ہے. اور آپ کی شادی ہوئی ہے؟ جی ہوئی ہے بالکل. بچے کتنے ہیں؟ میرے ایک بیٹا ہے. آپ 22 میں بلکہ 20 میں شادی کر چکے ہیں اور لوگوں کو 35 اور 30 کا کہہ رہے ہیں. لوگوں کو تو کہہ رہے ہیں لیکن اتنی جلدی بھی نہیں کرنا چاہیے. پھر بندہ پابند ہو جاتا ہے, وقت کا پابندی ہو جاتی ہے. ابھی آپ پابند ہیں؟ پابند ہو گئے ہیں بالکل, قلعے سے باندھ دیا گیا. بچہ ہے, بھابھی ہے, تو پابند ہیں. ٹھیک ہے جی. آپ یہ کچھ کہہ رہے ہیں جی, تھوڑا سا لیٹ ہونا چاہیے. اچھا, آپ کا نام؟ بشیر. اچھا بشیر, کیا عمر ہونی چاہیے شادی کی لڑکوں کی؟ 40 سال ہونی 40. وہ کیوں؟ نہیں اچھا, یہ کہہ رہے ہیں نہیں پتا. شاید ان کو خود ہی پتا ہو کیوں ایسا انہوں نے کہا ہے. چلیے آگے چلتے ہیں. اچھا, السلام علیکم. وعلیکم السلام جی بھائی. آپ کا نام؟ شمریز. شمریز بھٹ. اچھا, مردوں کی شادی کی جو ایج ہے وہ کیا ہونی چاہیے, کس ایج میں ہو جانی چاہیے؟ میرے خیال میں 20 سال تقریباً. اچھا, آپ کی ایج کتنی ہے؟ میری 32 ہو گئی ہے. 32 ہے. اور آپ کی ہو چکی ہے شادی؟ نہیں جی, ابھی تک تو کچھ بھی نہیں ہوا. کچھ بھی نہیں ہوا. تو کوشش کر رہے ہیں یا نہیں؟ نہیں, کوشش کریں, انشاءاللہ ہو جائے گا. انشاءاللہ ہو جائے گا. آپ کی ایج کتنی ہے؟ 21 ایئر. اور نام؟ ابو ریرا. ابو ریرا. تو آپ کے مطابق کس ایج میں ہو جانی چاہیے شادی؟ 25 سال کی عمر میں. 25 سال کی عمر میں. اچھا, آپ کا نام؟ مومن خان. مومن خان صاحب, آپ بتائیں جی. آپ پہلے آپ یہ بتائیں شادی شدہ ہیں یا نہیں؟ جی شادی شدہ. شادی شدہ ہے. ماشاءاللہ. آپ کی ایج کتنی ہے؟ میری ہے 21 سال. 21 سال. تو کس ایج میں ہو جانی چاہیے شادی لڑکوں کی؟ 17-18 سال میں ہو جانی چاہیے. اچھا, یہ زیادہ جلدی میں 17-18. آپ کی کس ایج میں ہوئی تھی؟ میری 16 سال کی عمر ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ کو دیکھ کے ہمیں بھی راشک آتا ہے. اب دوبارہ تو ہم 16 کے نہیں ہو سکتے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ اشمل. اچھا, آپ شادی شدہ ہیں یا نہیں؟ نہیں, شادی شدہ نہیں. چلو اللہ آپ کو شادی دے. اچھا, کون سی ایج جو ہے وہ بہتر ہے شادی کے لیے لڑکوں کی؟ 16 سے 17 سال کی عمر میں شادی ہو جائے. اچھا, 16 سے 17 سال. یہ 20 والا کیوں نہیں آپ نے فارمولہ دکھایا جو باقی لوگ کہہ رہے ہیں؟ لوگ تو کہہ رہے ہیں 20 سال, پر بچہ جو ہے نا جوان ہو جاتا ہے 15 سال میں. مطلب جیسے ہی بالغ ہو اس کی شادی ہو جانی چاہیے, کام کرتا ہو یا نہ کرتا ہو, بالکل ایسا ہی ہے. روزگار ہو یا نہ ہو. نہیں, روزگار تو ہونا چاہیے, کام لازمی ہے. جی, روزگار بھی ہونا ضروری ہے شادی کے لیے. یہ نہیں ہے کہ ایج ہو جائے تو شادی ہو جائے. چلیے آگے بڑھتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. بھائی جان, آپ کا نام؟ ہمارا کام سائیکل کا پنچر لگانا. اچھا, یہ جو لڑکوں کی کون سی ایج ہے جس میں شادی ہو جانی چاہیے؟ میرے خیال میں 11 سے 12 سال تک. 11 سے 12 سال تک. آپ کی کس ایج میں ہوئی تھی شادی؟ میری ہوئی تھی تقریباً 10.5 سال کے بعد. ماشاءاللہ. تو کیا وجہ ہے اتنی جلدی شادی کی؟ جلدی محاورے کی وجہ سے کہتے ہیں کہ محاورے سے بچ جائیں. اچھا, محاورے سے بات جائیں. یہ واحد شخص ہیں جی. سعید, آپ سعید نام آپ نے بتایا؟ ارشد نام بتایا ہے. ٹھیک ہوگا جی. تو آگے چلتے ہیں, کچھ اور لوگوں سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. سلام. آپ کا نام؟ شبیر. شبیر. اچھا, آپ کی شادی ہوئی ہے؟ ہاں جی, کب ہوئی ہے؟ یہ مہینہ ایک ہوتا ہے. اچھا, ابھی آپ کی عمر کتنی ہوگی؟ 18. 18 سال ہے جی شبیر بھائی کی عمر. تو کس عمر میں ہو جانی چاہیے لڑکوں کی شادی؟ 40 سال میں. وہ کیوں اتنی دیر سے؟ بس. آپ خود جلدی کر چکے ہیں اور ہمیں کہہ رہے ہیں 40 میں ہونی چاہیے. خود 18 میں کر لی ہے, ہمیں کہتے ہیں 40 میں ہو. چلیے آگے بڑھتے ہیں, کچھ اور لوگوں سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ اکرام خان. آپ شادی شدہ ہیں یا نہیں؟ جی میں شادی شدہ ہوں. ماشاءاللہ. کتنی ایج ہوگی آپ کی؟ میری 19 سال ہو گئی ہے. 19. کس عمر میں ہو جانی چاہیے شادی لڑکوں کی؟ 18 سال میں ہونا چاہیے. 18 میں. وہ کیوں؟ کیونکہ انسان غلط کام سے بچ جاتا ہے. اچھا جی, غلط کام سے بچ جاتا ہے. زیادہ تر لوگوں نے ناظرین بتایا کہ 18, 20, 22, 25 تک ہو جانی چاہیے. تو سروے سے زیادہ یہی پتہ چلا ہے کہ 18 سے 25 کے دوران شادی ہو جانی چاہیے. اب کیا مسائل ہیں لوگوں کے اپنے گھریلو, وہ تو وہی بتا سکتے ہیں. تو یہ آپ نے آج کا سروے دیکھ لیا. پھر کسی دن اور ایک سروے کے ساتھ ہم آئیں گے. آج شادی کا سروے تھا, تو جن کی نہیں ہوئی ہے شادی, اللہ کرے ان کو جلدی جلدی جو ہے نا وہ مہندی بھی لگے اور ان کی شادی ہو جائے, ہماری دعا ہے. اور جن کی ہوئی ہے شادی وہ بھی پھلے پھولیں اور سکون سے اپنے گھروں میں رہیں. اللہ سونے والے